20 लीटर मल्टीप्लाइड बाय 100 2000 रुपये पर मंथ हर मोटरसाइकिल ओनर को। सवाल ये था कि कब शुरू हो जाएगी, तो मैं ये बताने में खुशी हो रही है कि ये अब शुरू हो गई है। और मैं आप दोस्तों के सामने एक लाइव डेमो भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से इसमें एंट्री होनी है। ये एक्साइज की वेबसाइट पे मौजूद है, एक ट्यूटोरियल भी है, एक वीडियो भी होगा, लेकिन इधर मैं आप सबके सामने बताना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मोटरसाइकिल जिसकी है उसने ये इंश्योर करना है कि वो उसके अपने नाम पे है, और उसको चेक करने का तरीका भी एक्साइज एंड टैक्सेशन की वेबसाइट है। नाम क्या उसके वेबसाइट का? ऊपर excise.gos.pk, वो ऊपर बिल्कुल हाँ ये लिखा हुआ है excise.gos.pk। इस पे अगर आप जाएंगे तो थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, ये सामने ये आ जाएगी आपके पास। और अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ऑनलाइन व्हीकल रजिस्ट्रेशन जो आप ऊपर देख रहे हैं, इसको जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये ऑनलाइन व्हीकल रजिस्ट्रेशन की आ जाएगी स्क्रीन। इसमें आपने मोटरसाइकिल यानी 2 व्हीलर को क्लिक करना है और इधर अपनी मोटरसाइकिल की रजिस्ट्रेशन रखनी है। मैंने एक मोटरसाइकिल जो मैं पहली रजिस्टर करने जा रहा हूँ, इधर बैठे हैं, खैर आपको पता चल जाएगा किसकी है, उनसे वो डिटेल ले लिए ताकि मैं आपके सामने पहले रजिस्टर करके दिखा दूं कि ये कितनी आसान है। पहले तो मैंने चेक करना है कि मोटरसाइकिल मेरे नाम पे है कि नहीं है। मेरी मोटरसाइकिल का नंबर है KGC-1679। मैं इधर जाऊंगा इसमें और ये KGC-1679 ये एंटर करूंगा। अच्छा, ये देखना पड़ेगा कि जी मैं कोई रोबोट तो नहीं हूं जो बहुत सारी मोटरसाइकिल नंबर डाल के कर रहा है। खैर, इसको अगर जरूरत पड़ती मेरी तो इधर वो एक कैप्चर टाइप चीज जो होती है वो आप देखते वो आ जाएगी। सर्च पे जाऊंगा, ये आ गया जी, ये मोटरसाइकिल KGC सुजुकी है, ये इसका इंजन नंबर है। और अगर मैं इसकी व्यू डिटेल्स में जाऊंगा, फिर अगेन इधर करना पड़ेगा मुझे कि आई एम नॉट अ रोबोट, कंटिन्यू करूंगा तो ये आ जाएगा कि ये मोटरसाइकिल है और सुजुकी की है और ये अरसलान अकबर के नाम पे है। अरसलान बैठे हुए, मैंने कहा इधर बैठे, इनकी इजाज़त से मैं ये सारा इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो ये अरसलान अकबर के नाम पे है। तो मुराद अली शाह इसको नहीं चला सकता, इसके आगे चेक होगी। लेकिन अगर ये अरसलान के नाम, ये मैं समझता हूँ मेरी मोटरसाइकिल है और इधर अरसलान अकबर के नाम पे है, तो मैंने अरसलान से ज़रूर ख़रीदी होगी। मैंने जाके इसको अपने नाम पे ट्रांसफ़र कराना है। उस ट्रांसफ़र कराने के लिए हमने कहा था कि एक ट्रांसफ़र फ़ी होती है 500 रुपये, वो एग्जेम्प्ट कर दी है, मुफ्त कर दिया है। और हमारे एक्साइज के दफ्तर सुबह 8 बजे से सारे सूबे में रात को 12 बजे तक खुले रहेंगे अब से लेके, और इस महीने में जब ये ट्रांसफ़र हो रही है, सैटरडे संडे इंक्लूडेड, यानी वीकेंड भी इंक्लूडेड। और मैं आपको बता दूं ये हमने ऐलान पहले कर चुके थे, तो इस वीकेंड पे जो पिछला गुजरा है सैटरडे और संडे, 1500 मोटरसाइकिल्स तकरीबन ट्रांसफ़र हुई हैं। तो लोगों को पता है, लोगों को इस पे भरोसा है। लेकिन अभी मैं एक बात फिर आपके तवज्जुह से बताना चाहता हूँ कि जाके अगर आपके नाम पे नहीं, इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं मोटरसाइकिल आपके नाम पे है कि नहीं। और अगर आपने अपने नाम पे भी ट्रांसफ़र नहीं कराई तो एक्साइज के दफ्तर जाके सुबह 8 बजे से लेके रात 12 बजे तक ये आप ट्रांसफ़र करा सकते हैं मोटरसाइकिल। और ये पहला स्टेप होगा जो आपने कराना पड़ेगा अगर आपके नाम पे नहीं है। जब एक बार ये आप इंश्योर हो गए आपके नाम पे है, फिर दूसरी वेबसाइट है, इसका एड्रेस वो सामने ऊपर लिखा हुआ है transport.excise.gos.pk। फिर से बताता हूँ, transport
डॉट एक्साइज, सॉरी ट्रांसपोर्ट नहीं, टैक्स पोर्टल, यार माफ करना, मैं इतनी इधर मैंने पढ़ लेना चाहिए ना, मैं उधर क्यों देख रहा हूँ, इधर नजर आ रहा है मुझे साफ, टैक्स पोर्टल डॉट एक्साइज डॉट GOS डॉट PK। अच्छा, इसकी ऐप भी तैयार है, लेकिन ऐप का मसला ये होता है कि उसको 1 से 3 दिन लगते हैं। जो ऐप स्टोर है या एंड्रॉयड का जो होता है, पता नहीं क्या कहते हैं उसको, एंड्रॉयड का और एप्पल का जो है ना ऐप स्टोर, उसमें 1 से 3 दिन लग जाते हैं अप्रूवल के लिए। तो हमने वो कर दिया है, वो भी आ जाएगी अप्रूवल, लेकिन वेबसाइट शुरू है, उसकी जरूरत नहीं है, और इसके जरिए जाके आप अभी से काम कर सकते हैं। खैर, आप इस पे जाएंगे जी, ये वाली, हाँ, इस पे जब आप जाएंगे transport.excise.GOS.pk पे, तो आपके पास ये स्क्रीन आएगी सामने जो आपको नजर आ रही है। इसके अंदर ये पीपल्स मोटरसाइकिल फ्यूल सब्सिडी प्रोग्राम, ये इसका नाम रखा हुआ है। इसको मैं क्लिक करूंगा तो ये स्क्रीन मेरे पास आ जाती है अगले पेज पे। इसमें आपने 2 चीजें डालनी है, अपना शनाख्ती कार्ड नंबर और आपकी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर। शनाख्ती कार्ड नंबर मैंने फिर अरसलान से ले लिया है, और वो मैं भी इधर फीड करूंगा। हाँ, बैक कर दो यार, ये क्यों इधर जाऊं ना, सही है। ठीक है जी, ये मैंने डाल दिया। मैं नंबर रिपीट नहीं कर रहा हूं इसलिए कि ये इनका पर्सनल है, और गाड़ी का नंबर जो पहले था KGC 1679। उसके बाद ये आपको, ताकि कोई मल्टीपल हिट्स ना करे, ये कैप्चर डालने का AKYR, ये जो भी आता है। ठीक है जी, चेक एलिजिबिलिटी, ये क्या करेगा, एक्साइज के रिकॉर्ड से जाके इसने चेक किया है और बताया कि अरसलान अकबर की मोटरसाइकिल है। तो अरसलान अकबर, अब इसके बाद आपको मोबाइल नंबर देना होगा अपना। वो मोबाइल नंबर मैंने फिर अरसलान से ले लिया है, वो मैं इधर लिख रहा हूं, 89102119। इस पे मैं ये सेंड OTP करूंगा मोबाइल नंबर लिखने के बाद। ये क्लिक किया, अरसलान आपके पास फोन है, OTP आ गया होगा आपके पास, दिखा दें मुझे। देखिए, ये मैं देख रहा हूँ, इनके योर OTP वेरिफिकेशन कोड इज 5341। इस केस में जो है आपके पास आएगा, मैं ये 5341 वेरीफाई करूंगा, अगली स्क्रीन आ जाएगी। ठीक है, अब ये कंफर्म हो गया कि इन्हीं का मोबाइल है, तो अब इसी मोबाइल पे सारी कॉरेस्पॉन्डेंस होगी मेरी। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमें कैसे इनको पैसे ट्रांसफर करने, किस अकाउंट में करने, वो IBAN नंबर होता है आपके हर एक के चेक बुक के ऊपर। ये इस जगह पे, ये थोड़ी स्क्रीन छोटी है, मैं इधर से बड़ा साफ मुझे नजर आ रहा है अपनी स्क्रीन पे, लेकिन चेक बुक के ऊपर जहां आपका नाम होता है उसके एन ऊपर ये 24 कैरेक्टर्स का होता है। अगर आप 23 डालेंगे तब भी ये एक्सेप्ट नहीं करेगा, 25 डालेंगे तब भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप दुरुस्त IBAN नंबर डालें, इसलिए कि इस अकाउंट में ये पैसे ट्रांसफर होंगे। IBAN नंबर भी मैंने ले लिया है अरसलान से, इसलिए कि ये पहली मोटरसाइकिल रजिस्टर हो रही है इस पे, और वो मैं डाल देता हूं। सॉरी, इधर तो जाओ।
یہ 24 ڈیجٹس کا ہے, یہ میں نے ڈال کے اور سبمٹ کرنا ہے. جیسے ہی سبمٹ کروں گا تو ارسلان کے فون پہ ایک میسج آ جائے گا. آگے کہ نہیں؟ میں ادھر سے پڑھ لیتا ہوں. آپ کا فیول سبسڈی کلیم موصول ہو گیا ہے. تصدیق کے بعد رقم آپ کے اکاؤنٹ میں منتقل کر دی جائے گی. حیثیت ٹریکنگ آئی ڈی سے چیک کریں. اور ایک نمبر بھی اس میں دیا ہوا ہے جو بھی ہے ان کا, یہ بھی جو 00043. یہ ٹریکنگ آئی ڈی جو ہے وہ جو پہلی سکرین تھی نا, اس میں جا کے آپ ٹریکنگ آئی ڈی سے اپنا کیس دیکھ سکتے ہیں کہاں تک پہنچا ہے. اس کے بعد جیسے یہ آپ ایکسائز میں رجسٹر کر لیں گے, اب یہ پہلی موٹر سائیکل رجسٹر ہو گئی. امیڈیٹلی آپ نے یہ کہا ہے کہ ہر 3 گھنٹے میں جیسے یہ آئیں گی نا موٹر سائیکل سے, ایک ایک کے الگ نہیں کر سکتے, 3 گھنٹے بعد ایک پورا بیچ آٹومیٹک تیار ہو جائے گا ای میل کے لیے, اور وہ ای میل سندھ بینک کو چلی جائے گی. سندھ بینک کے نمائندے بھی ادھر موجود ہیں, کوئی سوال ہوا تو اس کا بھی جواب دے دیں گے. سندھ بینک میں چلی جائے گی. اگر آپ کا اکاؤنٹ سندھ بینک میں ہے تو ہم یہ گارنٹی کر رہے ہیں کہ اگلے 24 گھنٹے میں 3 چیزیں ہو سکتی ہیں, اور وہ ایس ایم ایس مجھے دکھا دیں. آئی بی این اس جگہ پہ ہوتا ہے نام کے اوپر بالکل, کہ آپ اپنا چیک بک دیکھ لیں گے مل جائے گا. یہ بڑی اسکرین کر دیں. 3 قسم کے 24 گھنٹے کے اندر اگر سندھ بینک میں اکاؤنٹ ہے, پہلے لکھا ہے انڈر دا پیپلز موٹر سائیکل فیول سبسڈی پروگرام بائی دا گورنمنٹ آف سندھ ₹2000 ہیز بین ٹرانسفر ٹو یور بینک اکاؤنٹ. اگر آپ کا بینک اکاؤنٹ میچ کر جائے گا آپ کے آئی ڈی کارڈ سے, اس لیے کہ اس میں ایک فراڈ بھی ہو سکتا ہے نا, میں نے ان کی نمبر اور شناختی کارڈ لے لیا اور بینک اکاؤنٹ اپنا ڈال دیا, موبائل نمبر بھی اپنا ڈال دیا, تو مجھے پیسے مل جائیں گے, لیکن وہ بینک چیک کرے گی کہ شناختی کارڈ اور آئی بین ایک ہی بندے کے نام پہ ہے کہ نہیں ہے, یعنی سندھ بینک چیک کرے گی. اور یہ لکھا ہوا آ جائے گا حکومت سندھ کی جانب سے ہی آپ کو پیسے مل جائیں گے 24 گھنٹے میں. یا آپ کو ایک میسج آئے گا کہ the transfer of fund has been temporarily withheld due to incorrect account information. Please provide your correct details at the earliest. اور اس سلسلے میں آپ نے بینک میں اپنی صحیح ڈیٹیلز دینی ہے, یا ایک کال سینٹر بھی اس کے بارے میں بتاتا ہوں آپ کو. تو یہ 2 میسج آئیں گے, اور وہ صرف اس صورت میں ہو سکتا ہے اگر جیسے میں نے فراڈ کیا کہ نام موٹر سائیکل ارسلان کی ہے, شناختی کارڈ نمبر ان کا ہے, مجھے مل سکتا ہے, فون نمبر بھی اپنا ڈال دیا, آئی بین اپنا ڈال دیا, جب سندھ بینک چیک کرے گی تو یہ میچ نہیں کرے گا, تو وہ جواب دے دے گی کہ یہ پیسے نہیں دیں گے آپ کو. کہیں کہیں یہ ہوتا ہے کہ نام میں تھوڑی بہت مسٹیک ہوتی ہے, اسپیلنگ الگ ہوتی ہے. سندھ بینک نے کہا ہے کہ جو مائنر مسٹیکس ہے نام کے اندر, جیسے میں اپنا بتاتا ہوں, میرا کسی جگہ مراد علی شاہ لکھا ہوا ہے نام, کہیں سید مراد علی شاہ, لیکن اگر شناختی کارڈ نمبر میچ کر جاتا ہے تو یہ اس کو ایگزمپٹ کر دیں گے اور وہ پیمنٹ کر دیں گے. اگر آپ کا سندھ بینک میں اکاؤنٹ نہیں ہے تو سندھ بینک یہ انفارمیشن آئی بین نمبر سے پتہ چل جائے گا ان کو کہ کون سے بینک میں اکاؤنٹ ہے, لیٹ سے حبیب بینک میں یا مسلم کمرشل بینک میں یا الائڈ بینک میں, یہ اس بینک کو یہ انفارمیشن ٹرانسفر کر دیں گے. لیکن سندھ بینک ان کو صرف آئی بین نمبر دے سکتی ہے, پرائیویسی ایشوز کی وجہ سے شناختی کارڈ نمبر دے نہیں سکتی, وہ اسٹیٹ بینک کی طرف سے منع ہے. جب ان کے پاس آئی بین نمبر آئے گا تو اگر کوئی اور بینک ہوگا ان کے پاس شناختی کارڈ نمبر نہیں ہے ارسلان کا, اگر ان کا کسی جیسے ان کا جے ایس بینک میں اکاؤنٹ ہے جس کا انہوں نے دیا ہے, تو ابھی جے ایس بینک چیک کرے گی کہ ارسلان اکبر یہی نام ہے کہ نہیں ہے, وہ پھر کنفرم کر دے گی نام کے ساتھ کہ جی یہ اس کا اکاؤنٹ ہے, کنفرم کر دے گی. آئی ڈی کارڈ نمبر اگین وہ ٹرانسفر نہیں کر سکتے سندھ بینک کو. اور اگر سندھ بینک تو ہم کہہ رہے ہیں اپ ٹو 3 days لگ سکتے ہیں, سندھ بینک میں تو 24 گھنٹے میں انشاءاللہ, اور اگر کسی اور بینک میں اکاؤنٹ ہے تو 3 دن لگیں گے. اگر کوئی پرابلم آتے ہیں اس سلسلے میں ہم نے ایک کال سینٹر 24 گھنٹے ایکٹیویٹ کیا ہے, وہ نمبر سامنے اسکرین پہ 021-111-374-634 یا 021-111
ای سندھ یعنی ایکسائز سندھ کے نام سے یہ ٹول فری نمبر ہے جو 24 گھنٹے کھلا رہے گا. اس پہ آپ جو ہے کال کر کے اپنی قوائف درست کرا سکتے ہیں. یہاں اپنے بینک میں قوائف درست کھلا رہے گا. اس پہ آپ جو ہے کال کر کے اپنی قوائف درست کرا سکتے ہیں. یہاں اپنے بینک میں قوائف درست کر سکتے ہیں. وہ دوبارہ جب چلا جائے گا تو پھر اس کے بعد یہ پروسیس ہو جائے گا آپ کا. انشاءاللہ تعالی ہمیں یہی امید ہے کہ سارے لوگوں کا وداؤٹ اینی گلچ یہ ہم 2000 روپے ٹرانسفر کریں گے. ضرورت کس چیز کی ہے کہ سب سے پہلے موٹر سائیکل اپنے نام پہ کرائیں اگر آپ کے نام پہ نہیں ہے. اس کے بغیر پیسے نہیں ملیں گے, اس لیے کہ اگر آپ نے موٹر سائیکل کسی اور کے نام پہ ہوئی تو آپ پہلے سٹیپ سے ہی آگے نہیں جائیں گے شناختی کارڈ نمبر پہ. یا اگر آپ نے شناختی کارڈ نمبر بھی حاصل کر لیا اور آئی بین ڈالنے کی کوشش کی غلط, تب بھی معاملہ خراب ہو جائے گا. اس لیے اگر آپ کے نام پہ نہیں ہے وہ بینک اکاؤنٹ تو وہ اسی کے نام پہ جا سکتے ہیں پیسے جس کے نام پہ بینک اکاؤنٹ ہے.